आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 18 से आगाज होता है। सूरह कहफ रुकू नंबर 15। वतहसबुहुम ऐक़ाज़न वतहसबुहुम और हासिबा हासिबा गुमान करना समझना। वतहसबुहुम और आप समझते हैं हम उन्हें ऐक़ाज़न कि वो जाग रही हैं। या काफ और ज़ा इसका रूट वर्ड है कि वो जाग रही हैं। वहूं हालांकि वो रकूद वो सोए हुए हैं। वनुक़ल्लिबुहुम और हम करवटें बदलते रहते हैं हम उनकी। कल्ब जो होता है ना दिल, वो भी बदलता है ना इधर से उधर, उसकी धड़कनें, उसकी एहसास जज्बात। तो अल्लाह ताला फरमाती है कि वनुक़ल्लिबुहुम और हम करवटें बदलते रहते हैं हम उनकी। दातल यमीनी दाएं जानिब, दातल यमीनी दाएं जानिब, व दातल शिमाली और बाएं जानिब। वकल्बुहुम और कुत्ता उनका। यहाँ पे देखिए कल्ब, एक कल्ब होता है एक कल्ब होता है। और कुत्ता हम उनका बासितुन फैलाए हुए है, फैलाए हुए था, बासितुन फैलाए हुए था, ज़िराइही अपने दोनों हाथ, ज़िराइही अपने दोनों हाथ, बिलवसीद बिलवसीद दहाने पर, यानी कि उसकी बिल्कुल दरवाजे पर, बिल्कुल उसके जो गार का दरवाजा है वहां पर बैठ गए। ऐसे लग रहा था जैसे कुत्ता चौकीदारी के लिए बैठा हुआ है। अल्लाह ताला फिर फरमाती है लावित तौलात, लावत लावित तौलात, अगर इत तौलात झांकते आप, अलैहिम उन पर, लवल्लैता अलबत्ता पीठ फेर लेते, ता आप, मिनहुम उनसे, फिरारन भागते हुए, वला वला मुली वला मुलिकता और अलबत्ता भर दिए जाते आप, मिनहुम उनसे, रौबन रौब में, यानी कि आपके दिल पर एक रोब तारी हो जाता है। अल्लाह ताला ने एक ऐसा ये रोब सा बनाया हुआ था बावसूख किस्म का, कि जो भी वहां से गुजरता तो उसको रोब, डर और खौफ लाजमी तारी होता। वकदालिका और इसी तरह बाअतना हम उठाया हमने हम उन्हें लियतसाअलू ताकि वो एक दूसरे से सवाल करें। हमने उनको वापस जगाया इसलिए ताकि वो एक दूसरे से सवाल करें। बैनहुम आपस में, काला कहा, काइलुन कहने वाले ने, मिनहुम उनमें से, कम कितना, लबिथुम ठहरे थे, कालू उन्होंने कहा, लबिथना ठहरे हम, यौमन एक दिन, औ या बअज़ यौमिन कुछ हिस्सा दिन का। कालू उन्होंने कहा, रब्बुकुम रब तुम्हारा, आलम ज्यादा जानता है, बिमा उसे जो, लबिथुम ठहरे तुम। फबअथू बस भेजो, अहदकुम अपने में से किसी एक को, बिवरक़िकुम साथ अपनी, बिवरक़िकुम हाज़िही साथ अपनी इस चांदी की, यानी कि जो उनके पास सिक्का था ना, जो उनके पास कॉइन्स थे, सिक्का था, उसकी बात की जा रही है। साथ अपनी इस चांदी के, चांदी के सिक्के होते थे, इलल मदीनती शहर की तरफ, फलयंजुर फिर चाहिए कि वो देखे, अय्युहा कौन सा इनमें से, अज़का ज्यादा पाकीज़ा है, तआमन खाना है, ज्यादा पाकीज़ा खाना है। फलयअतिकुम बस चाहिए कि वो लाए तुम्हारे पास, बिरिस्किन खाना, मिनहु उससे, यानी कि वो जो पैसे हैं उससे बाजार से जाके खाना खरीद कर ले आए। वलयता लत्तफ और चाहिए कि वो नरमी करे। लाम तो और फा इसका रूट वर्ड है, वहाँ और हरफ अत्फ, लाम जो है ताकीद के लिए, यता लत्तफ और चाहिए कि वो नरमी करे, वला और ना, युशइरन्ना वो हरगिज खबर दे, वो हरगिज ना खबर दे, नून ताकीद के लिए, बिकुम तुम्हारे बारे में, अहदा किसी एक को भी, यानी कि वो जाए खुद जाकर लेकर आए लेकिन बाकियों के बारे में ना बताए। उनको डर, उनको एक शक तो था कि शायद हम कुछ ज्यादा अरसा शख्स हो गए। इन हम बेशक वो, इन अगर युज़हरु वो मुतला हो जाए, हो गई, अलैकुम तुम पर, यरजुमुकुम वो संसार कर देंगे तुम्हें,
او یا یعیدکم وہ لوٹائے جائیں گے تمہیں، یعنی کہ وہ لوٹا کر لے جائیں گے، وہ لوٹا لے جائیں گے تمہیں فی ملتہم اپنی ملت میں، یعنی وہ تمہیں واپس اپنے طریقے پر لے جائیں گے، دین سے پھر دیں گے۔ ولن اور ہرگز نہیں تفلحو تم فلاح پاؤ گے، اذن تب ابدا کبھی بھی۔ وکذالک اور اسی طرح اعثرنا آگاہ کر دیا نا ہم نے علیہم ان پر، ان لوگوں پر، لیعلموا تاکہ وہ جان لے، انا بے شک وعد اللہ وعدہ اللہ تعالیٰ کا حق سچا ہے، وانا اور بے شک الساعۃ قیامت لا ریب فیہا نہیں کوئی شک اس میں، اذ جب یتنازعون وہ جگڑ رہے تھے بینہم آپس میں، امرہم ان کے معاملے میں، فقالوا تو کہا انہوں نے، ابنو بناؤ، بنی سے ہے، ابنو بناؤ، علیہم ان پر، بنیانن بنیاد ہوتی ہے نا، وہی ہے بنیانن ایک عمارت، ربہم رب ان کا اعلم زیادہ جانتا ہے، بہم انہیں، قالا کہا، الذین ان لوگوں نے، غلبوا جو غالب تھے، علی امرہم ان کے معاملے پر، لانتخذن البتہ ہم ضرور بنائیں گے، علیہم ان پر، مسجدہ ایک سجدہ گاہ، سیقولون ان قریب وہ کہیں گے، ثلاثت تین تھے، رابعہم چوتھا ان کا، رابع چوتھا ہم ان کا، تین تھے چوتھا ان کا، کلبہم کتا تھا ان کا، ویقولون اور وہ کہیں گے، خمسۃ پانچ تھے، سادسہم چھٹا ان کا، کلبہم کتا ان کا، رجبن بات پھینکتے ہیں، بالغیب غیب کی، بغیر دیکھے، وہ ایسی بات کرتے ہیں جو انہوں نے دیکھی نہیں، ویقولون اور وہ کہیں گے، سبعۃ سات تھے، وثامنہم اور آٹھواں ان کا، کلبہم کتا ان کا، قل اے نبی کہہ دیجئے، ربی میرا رب اعلم وہ زیادہ جانتا ہے، بعدتہم ان کی گنتی کو، وہ کتنے لوگ تھے جو غار میں تھے، ما یعلمہم نہیں جانتے انہیں، الا مگر قلیل تھوڑے، فلا بس نہیں تمہاری نہ آپ جھگڑا کیجئے، الا مگر مراءً جھگڑنا، ظاہراً سرسری سا ظاہری طور پر، ولا اور نہ تستفتی آپ پوچھئے، فیہم ان کے بارے میں، منہم ان میں سے، احدا کسی ایک سے بھی، تاہم آپ ان سے کسی ایک سے بھی ان کے بارے میں مت پوچھئے۔